ईरानी सदर इब्राहिम रईसी और रफ़का की शहादत पर आज पाकिस्तान में यौम सोग कौमी परचम सरनिगू रहेगा। ईरान में सोग का दूसरा दिन मशहद में रोज़ा इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम भी सियापोश 14 की आखिरी रसूमात का आज आगाज़ होगा। ईरानी सदर, वज़ीर ख़ारजा और दीगर की नमाज जनाज़त तब्रीज़ में अदा की जाएंगी। तब्रीज़ के बाद मैयत तेहरान, कुम और उसके बाद मुक़द्दस शहर मशहद ले जाई जाएंगी। ईरानी सदर को आबाई शहर मशहद में सुपर्द खाक किया जाएगा। ईरानी सदर का हेलीकॉप्टर तबाह होने की तहकीकात का आगाज़। आर्मी चीफ जनरल मोहम्मद बागरी ने जनरल अली अब्दुल्लाही को तहकीकाती कमेटी का सरबराह मुकर्रर कर दिया। तहकीकाती टीम शहरी और फौजी हवाबाजी के फ़नी माहिरीन के ताउन से अफसोसनाक हादसे की जामे तहकीकात करेगी। अमरीका की हेलीकॉप्टर हादसे में मुलव्विस होने की तरदीद। ईरान की जानिब से मदद मांगने का दावा कर दिया। तर्जुमान महकमे खारजा मैथ्यू मिलर ने कहा है कि 45 साल पुराना हेलीकॉप्टर ख़राब मौसम में इस्तेमाल करने के फैसले की जिम्मेदार ईरानी हुकूमत है। इसने अपने हवाई जहाज़ को दहशतगर्दी को सपोर्ट करने के लिए इस्तेमाल किया। ईरान पर पाबंदियों की बिल्कुल माजरत नहीं करेंगे, पाबंदियाँ जारी रखेंगे। हादसात बुलंद, हदफ के लिए मुश्किल रास्ता। ईरान के सुप्रीम लीडर सैयद अली खामनाई की कौम को पुरसुकून रहने की नसीहत। कहते हैं, मैं पेश रफ्त देख रहा हूँ, मेरे लिए वाज़ेह है मुल्क में क्या हो रहा है। मेरी फ़िक्र ना करें, हादसात होते रहेंगे, अगर ऐसे हादसात ना हो तो ताज्जुब करें। सुप्रीम लीडर की तौसीक के बाद नायब सदर मोहम्मद मकबर ने अबूरी सदर की हैसियत से जिम्मेदारियाँ संभाली। अली बाकरी यानी कायम मकाम वज़ीर ख़ारजा नामज़द। नए सदर का इंतखाब 28 जून को होगा। किर्गिज़स्तान से मज़ीद 330 तलबा को लेकर परवाज़ें लाहौर इस्लामाबाद पहुँच गईं। 5 परवाज़ों में वतन पहुँचने वाले तलबा की तादाद 700 से ज़ायद हो गई। बिश्कीक में पुरतशद्दुद वाक़यात के बाद वालिदैन बच्चों की वापसी के लिए परेशान हैं। तलबा मकामी शरपसंदों के हमलों के खौफ से घरों और हॉस्टल्स में महसूर। शायर अहमद फरहाद की बाजियाबी के लिए दरख्वास्त पर दिफा और दाखिला के सेक्रेटरीज आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट तलब। वज़ारत दिफा के नुमाइंदे ने गुज़िश्ता समाअत पर अदालत को बताया कि अहमद फरहाद ISI के पास नहीं। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा कि अब वक्त आगे निकल गया, सेक्रेटरी दिफा पेश हो और रिपोर्ट दे, फिर वज़रा को तलब करेंगे और फिर वज़ीर आज़म को तलब किया जाएगा। एक जानिब मैसेजेस भेज रहे हैं और दूसरी जानिब कह रहे हैं कि बंदा हमारे पास नहीं। सेक्टर कमांडर कोई चांद पर नहीं रहता, उन्हें अपनी औकात में रखें, उनके बगैर भी मुल्क चल सकता है। शायर अहमद फरहाद के केस में अदालती रिमार्क्स पर हैरत है। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि अदालत का ये कहना कि सारे सेक्रेटरी अदालत आ जाएं, ये अदालतों का मैंडेट नहीं। काबीना का इजलास यहाँ होगा। अदालत के ये रिमार्क्स तकलीफ दे हैं। एग्जीक्यूटिव और पार्लियामान को कहीं से ज़्यादा हिदायत लेने की ज़रूरत नहीं। इसहाक डार को नायब वज़ीर आज़म मुकर्रर करने के खिलाफ दरख्वास्त की समाअत आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में होगी। शेर अफजल मरवत की दरख्वास्त में कहा गया है कि इसहाक डार पहले ही बतौर वज़ीर ख़ारजा काम कर रहे हैं। उनकी बतौर डिप्टी वज़ीर आज़म तैनाती का नोटिफिकेशन जारी किया गया। आइन में ऐसी कोई शक नहीं जो डिप्टी वज़ीर आज़म के नोटिफिकेशन की इजाज़त दे। KP हुकूमत ने नैब तरामीम केस की समाअत लाइव नशर करने के लिए सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि अवामी मफाद के मुकदमात की समाअत बेंच 1 से लाइव स्ट्रीम की जाती है। नैब तरामीम केस की अपीलों की समाअत लाइव स्ट्रीम नहीं की गई। केस की लाइव स्ट्रीमिंग ना होना इम्तियाजी सलूक है। बिजली सार्फिन पर मज़ीद बोझ डालने की तैयारी। बिजली की कीमत में ₹3.49 फी यूनिट इजाफे का इम्कान। TPPA ने अप्रैल के माहाना फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट के मद में बिजली की कीमत बढ़ाने की दरख्वास्त दायर कर दी है। दरख्वास्त पर नैपरा 30 मई को समाप्त करेगा। पाकिस्तान और IMF के मुज़ाकरात हतमी मरहले में दाखिल। नॉन फाइलर्स के लिए मुश्किलात में इजाफा होगा। बिजली 10 से 12% महंगी होने का इम्कान। गैस की सब्सिडी महदूद और शिशमाही कीमत पर अमल दरामद करना होगा। रिटेलर्स की सेल्स टैक्स चोरी रोकना होगी। 6 से 8 अरब डॉलर के नए कर्ज प्रोग्राम के लिए पेंशन इस्लाहात की जाएंगी। आलमी मालियाती फंड्स ने 1 लाख से ज़ायद माहाना पेंशन पर टैक्स का मुतालबा कर दिया। सख्त मौशी फैसलों पर भी जोर।
سبسڈیز 1550 کے بجائے 800 ارب تک محدود کیے جانے کا امکان، آئندہ مالی سال کے بجٹ کا حجم 17,000 ارب روپے سے زائد متوقع ہے۔ IMF کا نئے مالی سال پاکستان کے دفاعی بجٹ میں 313 ارب روپے اضافے کا تخمینہ، ذرائع کے مطابق IMF نے آئندہ مالی سال دفاعی بجٹ کا تخمینہ 2152 ارب روپے تخمینہ لگایا۔ رواں مالی سال کے لیے دفاعی بجٹ 1804 ارب روپے مختص۔ IMF نے کہا ہے کہ جاری سال دفاعی اخراجات مختص بجٹ سے 35 ارب روپے زیادہ رہنے کا امکان ہے۔ گزشتہ مالی سال پاکستان کے دفاعی اخراجات 1586 ارب روپے تھے۔ صحافتی تنظیموں اور اپوزیشن کے احتجاج کے باوجود پنجاب اسمبلی سے حد تک عزت بل 2024 منظور۔ اپوزیشن کی تمام ترامیم مسترد، بل کا اطلاق پرنٹ، الیکٹرانک اور سوشل میڈیا پر ہوگا۔ جھوٹی اور غیر حقیقی خبروں پر حد تک عزت کا کیس ہو سکے گا۔ یوٹیوب، ٹک ٹاک، ایکس، فیس بک، انسٹاگرام کے ذریعے پھیلائی گئی جعلی خبروں پر بھی پکڑ ہوگی۔ اپوزیشن اور صحافیوں کو بھرپور احتجاج، صحافی تنظیموں نے لائے عمل کے لیے آج اجلاس بلا لیا۔ آج اس ڈیفارمیشن بل کو پیش کیا کہ جو ایک عام ٹوسٹنگ ایک آپ سے لے کے ایک عام کارکن سے لے کے اس کے اندر ایڈیٹر تک جو ہے آپ نے اس کی گردن پہ وہ ہاتھ رکھ دیا۔ تو انشاءاللہ تعالی بڑے امر آئے، بڑے گئے، بڑے مارشل آئے، وہ بھی چلے گئے، لیکن الحمدللہ کوئی بھی صحافی، کوئی بھی تنظیم کبھی نہیں جھکی۔ وزیر اعظم شہباز شریف جمعرات کو متحدہ عرب امارات کا دورہ کریں گے۔ وزیر اعظم اپنے دورے میں UAE کی قیادت سے ملاقاتیں کریں گے، پاکستانی کمیونٹی اور سرمایہ کاروں کو پاکستان میں سرمایہ کاری کی دعوت دیں گے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتنیاہو اور وزیر دفاع کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے جائیں۔ عالمی فوجداری عدالت کے چیف پروسیکیوٹر نے درخواست دائر کر دی۔ پروسیکیوٹر کا کہنا ہے کہ نیتنیاہو اور وزیر دفاع کے جنگی جرائم میں ملوث ہونے کی ثبوت موجود ہے۔ اسرائیل کی غزہ پر وحشیانہ بمباری، جبالیہ، بیت العائیں اور رفح میں اسرائیلی فوج کے حملوں میں مزید 100 سے زائد فلسطینی شہید۔ اسرائیلی فوج نے چند گھنٹوں میں شمالی غزہ پر 40 اور رفح پر 30 سے زائد فضائی حملے کیے۔ جبالیہ پناہ گزین کیمپ پر مسلسل بمباری، 15 فلسطینی شہید، 30 زخمی، ٹینکوں نے کئی عمارتوں کو اڑا ڈالا۔ النصیرات کیمپ پر فضائی حملوں میں 5، وسطی غزہ میں 6 فلسطینی جان سے گئے۔ 14 کی مجموعی تعداد 35,562 سے تجاوز کر گئی۔ ملک کے بیشتر شہروں میں موسم گرم اور خشک رہے گا۔ پنجاب اور سندھ کے میدانی علاقوں میں ہیٹ ویو الرٹ جاری۔ آج سے 27 مئی تک پنجاب کے بڑے شہروں میں ہیٹ ویو کے شدید خطرات۔ کراچی میں گرمی معمول سے زیادہ ہے، ہیٹ ویو نہیں۔ چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز کہتے ہیں کراچی میں مئی کے اختتام تک موسم گرم اور مرطوب رہے گا، جبکہ 15 جون کے بعد ملک میں پری مونسون بارشوں کا آغاز کا امکان ہے۔ آزاد کشمیر میں شہریوں کے قتل کی جوڈیشل انکوائری اور مظاہرین پر درج مقدمات ختم کرنے کا مطالبہ۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے 4 فروری کو جاری نوٹیفیکیشن کے بقیہ 8 نکات پر عمل درآمد نہ ہونے کی صورت میں 27 مئی کو احتجاج کا اعلان کر دیا۔ اور انگلینڈ سے T20 سیریز، قومی کھلاڑیوں کی ہیڈنگلے لیڈز میں تیاریاں جاری۔ کھلاڑیوں کی بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ کی پریکٹس۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان پہلا میچ کل کھیلا جائے گا۔ میچ بارش سے متاثر ہونے کا امکان، شہر میں 5.3 ملی میٹر بارش متوقع ہے۔